दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आ गए आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। वही रिएक्शन वीडियो होने वाला है डॉक्टर इसरार अहमद अबाउट इजराइल फिलिस्तीनी लाइव न्यूज। और एक तरीके से बयान है ये, बयान बोल रहे हैं क्योंकि हो सकता है इसमें एक रेफरेंस मिले, क्योंकि इसरार जी तो अब हमारे साथ नहीं है, बट ये हो सकता है कि उन्होंने कुछ बात कही हो और वो आज के प्रेजेंट में वो चीज सच हुई हो। तो देखने में भी बहुत ज्यादा मुझे लग ही रहा है कि बहुत अच्छा होने वाला है या फिर कुछ नया होने वाला है जो हमें सीखने के लिए मिलेगा। तो चलिए बस वीडियो को शुरू करते हैं। ये हमारी कमिटमेंट है मजहबी यहूदियों के साथ कि हम यहां पर जो है टेंपल बनाएंगे, थर्ड टेंपल हैकल सुलेमानी की तीसरी मर्तबा तामीर यहां होगी। लेकिन जाहिर बात है फिलिस्तीनी कैसे मान ले, मुसलमान कैसे मान ले? ये है वो चीज कि जिसकी वजह से वो सारा मामला नाकाम हुआ। वैसे मुझे यकीन है कि अगर फिलिस्तीनी मान भी लेते तभी यहूदी जो है जिस तरीके से इसाक रेबिन को उसने कत्ल कर दिया था, तो ये इसको भी यहूद बाराक को भी कत्ल कर देते और वो किसी सूरत तस्लीम न करते कि ये यरूशलेम जो है ये अनडिवाइडेड सिटी न रहे, बल्कि डिवीजन हो जाए इसकी और सिर्फ मगरबी हिस्सा हमारे पास रह जाए और मशरकी जो है अरबों के पास, कभी तस्लीम नहीं करते, मर जाएंगे। अब देखिए इस वक्त शक्ल क्या है। मेरा अंदाजा यह है कि अब जो मजहबी यहूदी है उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है और अब एक मिडवे आदमी इस वक्त वहां पर आ गया है, टोपी वाला। अगरचे वो प्रैक्टिसिंग यहूदी उस तरह का नहीं है, दाढ़ी वाला नहीं है, जुल्फों वाला नहीं है वही कोट पैंट वाला, लेकिन यह कि ऊपर रखता है वो टोपी। एरियल शरॉन और इंतहाई सफाक, जिसने के फिलिस्तीनियों के 2 कैंप ऐसे उड़ाए थे जैसे कि चींटियों का हो लश्कर और उनको पांव तले रोक दिया जाए, इस तरीके से खत्म किया था। बहुत बड़ा कातिल, मर्डरर वो वजीर आजम है। और अब जो है उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। अब इनका फैसला यह है कि इन्हें 3 बड़े बड़े कदम उठाने हैं। नंबर 1, फिलिस्तीनियों का खात्मा, एथनिक क्लेंजिंग। अगर ये फिलिस्तीनी रहते हैं यहां पर तो अगर 10 हम इनके मारेंगे तो 2-3 ये हमारे मार देंगे। तो इसराइली की जान तो बहुत कीमती है, ये तो खैर 1000 भी मर जाए तो कोई बात नहीं, ये तो कीड़े मकौड़े हैं, जेंटाइल्स हैं, गोयम्स हैं, यहूदी वो मर जाए। लिहाजा इनका टंटा मुकाओ, अब इनको खत्म करो। वो इश्तहार शायद आपके नजरों से गुजरा होगा जिसमें मैंने ये अल्फाज लिखे हैं कि बोस्निया की एथनिक क्लेंजिंग जो है मांद पड़ जाएगी। और जो कुछ एथनिक क्लेंजिंग हुई थी 500 बरस कबल हस्पानिया में, उसका नक्शा आप देखेंगे दुनिया में। उस वक्त क्या हुआ था? अरबों को, मुसलमानों को या जला दो, कत्ल कर दो, या जहाजों में उनको डंप कर हुए और ले जाकर शिमाली अफ्रीका के साइड के ऊपर उतार दो और डंप कर दो। एक बच्चा भी नहीं रहने दिया था हस्पानिया में। 1492 में सुकूत गरनाता हुआ है और उसके बाद 10 साल के अंदर अंदर एक बच्चा मुसलमानों का खत्म कर दिया। यह है फैसला उनका। अब बहुत बड़ा कदम वो उठाने पर मजबूर है। कब तक आप रहेंगे? हमारे लोग मारते हैं, 16 नौजवान हमारे मार दिए। लेकिन आज घर था, उसमें एक चला गया फिलिस्तीनी, बम अपने जिस्म से बांध कर वहां उड़ा दिया, खुद भी उड़ गया, 16 उनके नौजवान उड़ गए। लिहाजा यह चीज उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। उनके सब्र का पैमाना अब लबरेज हो रहा है। नंबर 2, उन्हें बहरहाल अब यह करना है कि मस्जिद अक्सा को गिराएं, कुब्बतुस सखरा को गिराएं और टेंपल बनाएं। यह इंतिफादा जो अब शुरू हुआ 1 साल पहले से, यह शरोन ने दौरा किया था, मस्जिद अक्सा में गया था और इसने थर्ड टेंपल की तामीर के लिए एक पत्थर जो है, बुनियाद का पत्थर रखने का इरादा जाहिर किया था, जिस पर फिलिस्तीनी नौजवान उठे, वो ईंटें लेकर और रोड़े लेकर, और उस वक्त से यह सिलसिला चल रहा है। कितने मारे जा चुके हैं फिलिस्तीनी, लेकिन कुछ ना कुछ यहूदी भी मरे, इसराइली भी मरे। और जैसा कि मैंने अर्ज किया, अब उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। इनफ इज इनफ। अब हम इस मामले को एक दफा जो है फाइनली खत्म कर देंगे और अब बनाएंगे। लिहाजा अब जो है कई टन वजन के वो जो पत्थर तैयार होकर आगे रख दिए गए हैं कि यहां ये बुनियाद पड़नी है, उसके अंदर ये पत्थर लगेंगे। बल्कि एक लतीफा भी मुझे याद आया है, ये कोई 30 साल पुरानी बात है। इस कुब्बतुस सखरा की मरम्मत हुई थी तो इसके ऊपर जो ये सोने की पतरी चढ़ी हुई है, ये शाह हुसैन उर्दुन वाले जो है, जाहिर बात था भी उन्हीं के तसल्लुत में, ये उन्हीं की तौलियत में था सन 67 से पहले।
اس زمانے کی بات میں کر رہا ہوں. تو انہوں نے پتہ نہیں 30 من تھا یا 30 ٹن تھا سونا جو ڈونیٹ کیا تھا اس کے اوپر یہ پتری چڑھانے کے لیے, جو بہت بڑا گنبد نظر آتا ہے پورے کے پورے ماحول کے اوپر چھایا ہوا. اس وقت یہودی اخباروں نے لکھا تھا بہت اچھا ہے, یہ سونا ہمارے کام آئے گا جب ہم اپنا ہیکل تعمیر کریں گے. کہاں جائے گا سونا؟ سونا یہی رہے گا نا, جب ہم گرائیں گے ہمیں وہ سونا مل جائے گا. اب وہ اس پر آ گئے, مزید دیر نہیں کر سکتے. تو آپ نوٹ کیجئے, نمبر 1 ethnic cleansing of Palestinians in Israel. Number 2 demolition of the Aqsa mosque and the Qubbat al-Sakhra. Number 3 امریکہ کو الٹیمیٹم, تم اب اپنے ٹانگ درمیان میں مت لڑاؤ, اور اس کے لیے دھمکی, اگر تم نے ہمارے معاملے میں رکاوٹ ڈالی تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. نیتنیاہو نے یہ کہا تھا میں واشنگٹن میں آگ لگا دوں گا. یہ انہوں نے امریکہ میں عظیم ترین دہشت گردی کر کے امریکہ کی ایڈمنسٹریشن کو, انتظامیہ کو یہ دھمکی دے دی ہے کہ باز آ جاؤ. چنانچہ میں یہ بات کہہ کے پرسوں جمعے میں اپنی مسجد سے, مسجد دارالسلام سے نکلا, شام کو, اسی شام کو میں نے ایریل شیرون کی تقریر سن لی ٹی وی پر. It is not acceptable. Don't appease the Arabs at our expense. We are not going to become Czechoslovakia. We have to depend on ourselves only and rely on ourselves only. کیا مطلب ہے اس کا؟ کس کو سنا رہا ہے؟ امریکہ بہادر, ہم تمہارے محتاج نہیں ہیں, ہم تمہارے ٹکڑے اڑا دیں گے, ٹکڑے کر دیں گے تمہارے, تو بیچ میں آؤ تو صحیح ہم, اور دیکھ لو ایک نشانی ہم تمہیں دکھا دیتے ہیں. مجھے 100% یقین ہے یہ پورا ہسٹوریکل پروسیس, اور جس جگہ یہ پہنچ گیا ہے, جس کریٹیکل پوائنٹ تک یہ پہنچ چکا ہے, یہ جو بھی حملہ ہوا ہے ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر اور پینٹاگون پر, یہ اسرائیل کا کام ہے. اسرائیل سے کم تر کسی ادارے کے لیے ممکن ہی نہیں, اس لیے کہ اسرائیل کے ایجنٹ امریکہ کے پورے نظام کے اندر جو ہے گھسے ہوئے موجود ہیں, ہر جگہ موجود ہیں. جیسے سرطان کا پھوڑا ہوتا ہے پورے جسم میں وہ اپنی جڑیں جما لیتا ہے, ایسا ہے وہاں. پوری ایڈمنسٹریشن, پوری اکانومی, تمام ذرائع ابلاغ, پرنٹڈ میٹر ہو یا یہ کہ الیکٹرانک میڈیا, سب ان کے قبضے میں. ڈیفنس کا سارا معاملہ ان کے قبضے میں ہے. کوئی اور طاقت یہ کر ہی نہیں سکتی. امریکہ, اس کے سیکیورٹی کے معاملات تہ در تہ, دائرہ اندر دائرہ, اس دائرے تک 100 میل تک کوئی جہاز آ جائے گا اگر کہیں, جو کہ ان آئیڈینٹیفائی ہو تو یہ ہو جائے گا, اس سے آگے آگے تو یہ ہو جائے گا, اس سے آگے, اور وہ آ رہا ہے, چلا آ رہا ہے. پینٹاگون پر آ گیا ہے اور 1 گھنٹے بعد آیا ہے. پہلی اسٹرائک جو ہوئی ہے ورلڈ ٹریڈ سینٹر, اس کے 1 گھنٹے کے بعد پینٹاگون پر آ گیا. پینٹاگون وہ تو یوں سمجھیے ان کی مملکت کا حساس ترین دفاع کا مرکز, اور اس کا 1/3 حصہ جلا کے راکھ کر دیا انہوں نے. یہ دھمکی دی ہے, لیکن اس سے ان کے پیش نظر مقاصد کیا تھے؟ 3. اس دہشت گردی کے 3 مقاصد. فوراً اس کا رخ موڑ دینا اسامہ اور اس کی القاعدہ کی طرف. لادن نے شاید وہ بھی تو لی تھی اس پہ کہ ہاں یہ حملہ امریکہ ہے تو وہ ہو سکتا ہے. تو لادن کو اسرائیل کا تھوڑی تھا, نہیں, لادن اسرائیلی نہیں تھا, مگر جیسے یہ بتا رہے ہیں ان کا مطلب یہ ہے کہ جو حملہ کیا گیا تھا وہ اسرائیلیوں کے دوارا کیا گیا تھا, مگر اس میں جو مین شخص کو جس کو بنا دیا وہ ان کو بنایا. باقی ان کا ڈیپتھ مجھے نہیں پتا کیونکہ ویڈیو کا ایک جسٹ کلپ ہے, آپ پوری ویڈیو کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے اتنے سے بیان سے. تو کافی اچھا تھا, کچھ جاننے کے لیے ملا. تو چلیے بس آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد. تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں. چلیے جلدی ملیں گے, اپنا دھیان رکھیے گا. نمسکار.